अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन, रिपोर्टिंग विद असद में आपको खुश आमदीद। नाज़रीन, आज हम बात करेंगे दो तीन अहम मुकदमात की। एक तो जो नूर मुकद्दम का केस है उसमें क्या डेवलपमेंट हुई, और जो उस्मान मिर्ज़ा का जो केस था जिसमें E11 में उन्होंने एक लड़की और लड़के पर जो है वो उनको जिनसी तौर पर हिरासा किया, उनको बरहना किया, उनका आज एक नई डेवलपमेंट सामने आई है। उन्होंने जो उस्मान मिर्ज़ा जो कि मुलजिम है इस केस में, उन्होंने कुछ नए हक़ाइक़ जो हैं वो सामने लेकर आए हैं, उस पर भी बात करेंगे। लेकिन इसके साथ साथ एक और इस्लामाबाद हाई कोर्ट में जो आज बात ज़्यादा चलती रही वो ये थी कि जस्टिस मोहसिन अख्तर कियानी जिन्होंने गुज़िश्ता रोज़ मरियम नवाज़ का केस सुना और उससे एक दिन कबल मियां नवाज़ शरीफ की जो बरियत के ख़िलाफ़ नैब की अपील थी वो उस बेंच का हिस्सा थे, उनको कोरोना जो है वो कोरोना का शिकार हो गए हैं। न सिर्फ वो बल्कि उनके जो रीडर हैं और जो नायब कोर्ट हैं और जो दीगर अहलकार हैं उनका भी कोरोना का टेस्ट जो है वो पॉजिटिव आया है। अल्लाह ताला उनको सेहत दे। लेकिन वो चूँकि जस्टिस आमिर फ़ारूक जो हैं उनके साथ बेंच पर जो है वो स्पेशल डिवीज़न बेंच था उसमें वो थे, तो जस्टिस आमिर फ़ारूक जो हैं उनका अभी तक जो है वो क्लियर नहीं है कि उन्हें टेस्ट करवाया नहीं करवाया। बाहर जो जस्टिस मोहसिन अख्तर कियानी हैं उनका और उनके स्टाफ का जो है वो कोरोना का टेस्ट पॉजिटिव आया है, और जस्टिस मोहसिन अख्तर कियानी जो है उन्होंने अपने ख़ुद को घर में क्वारंटाइन कर लिया है। तो नाज़रीन, जहाँ तक बात है नूर मुकद्दम के केस की, तो उसमें आज दरख्वास्त ज़मानत की समाअत हुई जो कि नूर मुकद्दम के जो वहाँ पर उन्होंने जो FIR कटवाई थी उसमें अगरचे उन्होंने उनको नामज़द तो नहीं किया था ज़ाहिर जाफ़र के वालिदैन को, लेकिन दौरान तफ्तीश ये बात सामने आई कि जो नूर मुकद्दम के वालिद हैं उनके इल्म में ये बात आ चुकी थी कि उनके जो साहबजादे हैं ज़ाहिर जाफ़र जो कि जिन्होंने बड़ी नहायत बेदर्दी से एक जवां सा लड़की का न सिर्फ कत्ल किया बल्कि उसका गला भी काट दिया, उनके इल्म में ये बात आ चुकी थी कि जो लड़की पर जो है वो नूर मुकद्दम को जो है वो घसीट कर अपने कमरे में उनका बेटा ले गया और उस पर तशद्दुद करता रहा, उस पर आहनी मुक्कों से उस पर तशद्दुद करता रहा। लेकिन उन्होंने ये बात जो है वो पुलिस को नहीं बताई, उन्होंने ख़ुद कोई कोशिश नहीं की, बल्कि ये जो मामला था ये जो थेरापी सेंटर है उसके हवाले कर दिया कि वो आकर उनके जो बिगड़े हुए बच्चा है उसको सुधारें। लेकिन वो ऐसा नहीं हो सका, और जो ज़ाहिर जाफ़र है उसने तशद्दुद की इंतहा करते हुए नूर मुकद्दम जो है उसका सर कलम कर दिया। तो इस बात पर जब ये पुलिस ने इनको दोनों जो ज़ाकिर जाफ़िर हैं और उनकी अहलिया असमत आदम जी जो कि आदम जी फैमिली से जिनका ताल्लुक़ है, इनको हिरासत में लिया था, ताहम इन्होंने अपनी एक ज़मानत की दरख्वास्त डाली थी, लेकिन वो ज़मानत की पहले तो इन्होंने अबूरी ज़मानत लेने की कोशिश की, वो इनको मिल गई, लेकिन इन्होंने ज़मानती मचलके जमा नहीं कराए और उसके बाद जो है इनको अदालत ने जुडिशल रिमांड पर जेल भेज दिया। फिर उसका अपना अलग तरीक़ाकार है। तो पोस्ट अरेस्ट बेल यानी कि ज़मानत बाद अज़ गिरफ़्तारी जो है वो उसकी आज समाअत होनी थी, लेकिन जो नूर मुकद्दम है लड़की जो मकतूला है उसके वालिद, उन्होंने आज अदालत को बताया कि उन्होंने अभी वकील जो है वो बाज़ाब्ता तौर पर इंगेज करना है। तो इस पर 4 अगस्त की तारीख़ रखी है अदालत ने। 4 अगस्त को जो है वो इस पर बहस होगी कि क्या इनकी जो वालिदैन हैं ज़ाहिर जाफ़र के, इनकी ज़मानत जो है इनको दी जाए या ना दी जाए। तो वो 4 अगस्त को जो है वो उस पर बहस होगी, उसके बाद अदालत कोई फ़ैसला करेगी। लेकिन इसके साथ साथ जब हम दूसरे केस को देखते हैं, उस्मान मिर्ज़ा के केस को, तो उसमें एक डेवलपमेंट, अगरचे ये नई डेवलपमेंट नहीं है, लेकिन पहले भी ये बात चलती रही कि
جو ویڈیو لیک ہوئی، جو ویڈیو بنائی گئی وہ موسم سرما کی تھی اور گرمیوں میں جو ہے وہ ریلیز ہوئی، جولائی کے شروع میں جو ہے وہ یہ ویڈیو سامنے آئی۔ تو یہ جو ایک معمہ تھا، آج اس کو عثمان مرزا نے جو ہے وہ ایک اہم جو کلیو تھا، یہ ایک مسنگ لنک تھا، اس کو وہ ایک سلجھایا، اور وہ یہ تھا کہ جو یہ گروہ تھا عثمان مرزا کا، ان کی ایک آپس کی لڑائی کی وجہ سے یہ ویڈیو کیسے لیک ہوئی، یہ آج انہوں نے اس بات کو عدالت میں جو ہے وہ بتایا عثمان مرزا نے۔ اس نے بتایا کہ اس کا ایک شیخ قیوم کے ساتھ اس کا لین دین کا تنازع تھا، جو کہ 4 کروڑ روپے کا لین دین کا تنازع تھا۔ لیکن یہ جو عثمان مرزا ہے، اس کی یہ شیخ قیوم بھی اسی کی گینگ کا حصہ تھا، اور اسی وجہ سے وہ جو جب یہ اس قسم کی وارداتیں کرتے تھے تو ویڈیو آپس میں سرکولیٹ کرتے تھے، تو یہ ایک ہی گروپ تھا، لیکن ہوا یہ کہ ان کا آپس میں ایک لین دین کا تنازع ہوا۔ وہ 4 کروڑ روپے کی کوئی رقم تھی، اس نے جب 2 کروڑ کا چیک دیا تو وہ ڈس آنر کرا کے عثمان مرزا نے اس کو جیل بھجوا دیا۔ تو اس کی جو بیوی ہے شیخ قیوم کی، نادیہ، اس نے یہ پھر ویڈیو جو ہے یہ سوشل میڈیا پر جو ہے وہ ڈال دی، اور اس ویڈیو کے منظر عام پر آنے کے بعد پھر جو کچھ ہوا وہ آپ نے سبھی نے دیکھا، وہ خبروں میں بھی آتا رہا، اخبارات میں، ٹی وی چینلز پر، سوشل میڈیا پر بڑا تفصیل کے ساتھ وہ آیا کہ کس طریقے سے پھر ان کو جو ہے وہ پہلے فزیکل ریمانڈ پر پولیس نے اپنی تحویل میں رکھا، اور ابھی یہ جیل میں ہے، اور ابھی ستمبر تک جو ہے ان کا جوڈیشل ریمانڈ چلے گا، اور ستمبر میں جو ہے وہ ان کا چالان جب داخل ہوگا، پھر اس کے بعد ٹرائل جو ہے وہ باقاعدہ سٹارٹ ہوگا ان ملزمان کا۔ لیکن جو آج انہوں نے بتایا، اور انہوں نے یہ کہ پولیس جو ہے وہ اس کی پولیس کے ساتھ عثمان مرزا نے الزام لگایا پولیس پر کہ پولیس نے ساز باز کی شیخ قیوم اور اس کی بیوی نادیہ کے ساتھ مل کر، پہلے ان کو اریسٹ کیا گیا، بعد میں ویڈیو ریلیز کرائی گئی۔ تو خیر یہ چیزیں بھی جو ٹرائل جب سامنے آئے گا، جب چلے گا، تو اس میں یہ ثبوت جو ہے یہ سامنے آئیں گے، تو ڈیٹیل کے ساتھ یہ بات جو ہے وہ ہوگی۔ ابھی تو فی الحال پولیس جو ہے اس نے اس کا مقدمے کا چالان جمع کرانا ہے۔ تو اب تک کے لیے اتنا ہی، ہمارے ساتھ رہنے کا شکریہ، اللہ حافظ۔